के मुताबिक उनका हक होता है भारत ये धरती को सिटीजन लेना। पश्तून में और ये क्लिप टोले हागा अफगानिस्तान में ख्वाइंदे जानी चाहिए। अच्छा जी टोले हागा ख्वाइंदे से खपल कोर ته بیرته راسي او په پښتو کې وایي چې یار مې هندو زه مسلمان یم د یار د پاره درمسال جارو کوم. اوس چې که تاسو هندو سئ او خپل مذهب هندو مذهب بودھ مذهب او سکھ مذهب ته راشئ او د دوست هیواد د هندوستان ځوانانو زلمیانو سره واده وکئ نو تاسو ته په هند کې هم د هند نېشنالټي درکړي او هم بالته تاسو یو پرامنه او یو باوقاره یو باحیا ژوند کولای شئ. مننه. और मैं वाकई में महिलाओं से ये दरख्वास्त करती हूँ जो अभी स्टूडेंट्स है इंडिया में है वो बिल्कुल जल्दी से अपना घर वापसी करें और शादियां करें. मैं खुद आऊंगी एक मैस वेडिंग पे, उनको मैं ज्वाइन करूंगी. और जो अफगानिस्तान में है वो डिफरेंट चैनल्स एनजीओस के जरिए कर सकती है. उज़्बेक, बिल्कुल ताजिक, हज़ारा, पश्तून जो भी है, ये वासुदेवा कुटुंबकम 1 is 1